बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। कहा जाता है कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है, लेकिन जदीद साइंसी तहकीक ये बताती है कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा नहीं बल्कि ये रूह के लिए एक वबा है। नाज़रीन, हम सब इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि ये वबा पूरी दुनिया में इस दर्जे फैल चुकी है कि आप हर दूसरे शख्स को म्यूजिक की थाप पे सर हिलाते, उंगलियां बजाते या पांव थपकाते नजर आएंगे। मगरबी मुआशरों को तो छोड़ें, उनकी तो एक अलग ही दुनिया, एक अलग ही तहजीब और उनका तो जन्नत दोज़ख का कॉन्सेप्ट ही अलग है। हमारे इस्लामी मुल्क पाकिस्तान में भी म्यूज़िक इस हद तक हमारी ज़िंदगियों में सरायत कर गया है, हमारी ज़िंदगियों पर छा गया है कि हमारा कोई भी काम म्यूज़िक के बगैर होता नहीं। ड्राइव कर रहे हैं तो लोग म्यूज़िक सुन रहे हैं, फंक्शन में हैं तो म्यूज़िक सुन रहे हैं, खाना खाते पीछे गाने चल रहे हैं, और हद तो ये है कि अब नातें भी और कुरानी आयात भी म्यूज़िक के साथ पढ़ी जा रही हैं, जबकि मुसलमानों को तो 1400 साल पहले ही। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। एक हदीस के जरिए खबरदार कर दिया गया था, जिसका मफहूम ये था कि एक वक्त आएगा जब हैंड्स फ्री के जरिए इंसान अपने आप को तबाह बर्बाद कर लेंगे। इसी तरह 1400 साल पहले कफ़ारे मक्का खाना काबा में बुत परस्ती के साथ साथ तालियां और सीटियां बजा बजा कर म्यूजिक परफॉर्म किया करते थे। और आज के जदीद दौर में भी मुख्तलिफ शैतानी तकरीबात में जो म्यूजिक परफॉर्म किया जाता है, उसमें भी मुख्तलिफ किस्म के शैतानी कलमात बोले जाते हैं। यही शैतानी कलमात बाद में मशहूर पॉप सिंगर्स अपने ना समझ आने वाले गानों में शामिल कर देते हैं। और हमारे नौजवान क्या करते हैं कि ऐसे दुनिया भर में मशहूर व मारूफ गाने यूट्यूब लगाकर उस पे सुनना शुरू कर देते हैं, एक दूसरे के साथ शेयर भी कर देते हैं। अब म्यूजिक की थाप पे वो इस तरह झूम रहे होते हैं कि उन्हें एहसास ही नहीं होता कि वो किस किस्म के कलेमात सुन रहे हैं। कहने को तो इंसान म्यूजिक सुन रहा होता है, मगर लाशऊरी तौर पर अपने दिमाग में वो ये कुफ्र के कलमात उतार रहा होता है। बल्कि सिर्फ कुफ्र के कलमात तक ही ये बात महदूद नहीं नाजरीन, यूरोप और अमेरिका के पॉप सिंगर्स अपने गाने परफॉर्म करते हुए स्टेज पर ऐसी शैतानी अलामात भी बना रहे होते हैं जिनसे ज़्यादातर लोग नावाकिफ होते हैं, लेकिन उसके ज़रिए मकसद उनका ये होता है कि जिस तरह दुनिया में दीगर मज़ाहिब के लोग अपने मज़हब की इबादत को आम करते हैं, प्रीचिंग करते हैं, इसी तरह ये शैतान के पुजारी सिंगर्स शैतान परस्ती को आम करने के लिए ऐसे शैतानी कलमात अपनी म्यूज़िक में ऐड कर देते हैं। वेस्टर्न पॉप कल्चर की टर्मिनोलॉजी में इसे डिमोनिक बैक मास्किंग कहते हैं। डिमोनिक बैक मास्किंग में गाने के अल्फाज में शैतानी पैगामात छुपे होते हैं, यानी अगर गाने के जुमलों को उल्टा पढ़ा जाए तो शैतानी कलमात बनते हैं। अब सुनने वाले तो नाजरीन ये समझकर सुन रहे होते हैं कि ये तो गाना है, मगर दरअसल उसके अंदर शैतानी कलमात छुपे होते हैं। लाशऊरी तौर पर इंसानों के इल्म में लाए बगैर ऐसे शैतानी कलमात इंसानों की नफ्सियात में उतारे जाते हैं ताकि उनकी नफ्सियात और शख्सियत को तब्दील किया जा सके। अच्छा, इसका एक और मकसद भी है जिस पर एक सोचे समझे मंसूबे के तहत अमल किया जाता है, और वो मकसद ये है कि इंसानों के दिलों से, उनके दिमागों से मजहबी जज्बात को कम करके जिनसी जज्बात को बढ़ाया जाए। और ये पूरा अमल एक बड़े साइंटिफिक तरीके से परफॉर्म किया जाता है, लेकिन हमें बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा होता कि हम असल में कर क्या रहे होते हैं। हम तो सिर्फ ये समझ रहे होते हैं कि हम तो पॉप म्यूजिक सुन रहे हैं, लेकिन असल में हमारे लाशऊर में कुछ और ही चल रहा होता है और हम बिना सोचे समझे एक बड़ी ड्रास्टिक, एक भयानक तब्दीली में से गुजर रहे होते हैं। इंसानी नफ्सियात से लेकर दिमागी कारकर्दगी तक ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो मौसीकी की वजह से शदीद मुतासिर होती हैं। आप नाजरीन ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि किस तरह पॉप सिंगिंग के जरिए शैतानी कलमात इंसानी दिमाग में डाले जाते हैं।
ایک خاص طرح کے ہیجان خیز میوزک کے ساتھ، دل میں دماغ میں اتر جانے والے میوزک کے ساتھ جب یہ شیطانی کلمات انسانی دماغ میں جاتے ہیں تو لاشعور میں ہمیشہ کے لیے پرنٹ ہو جاتے ہیں، اور اس کے انسانی شخصیت پر اثرات بہت طویل عرصے تک رہتے ہیں، بلکہ شاید ساری زندگی تک رہتے ہیں، جب تک انہیں وائپ آؤٹ یعنی دھویا نہ جائے۔ میوزک کے ذریعے بڑی تیزی کے ساتھ ایک خفیہ انداز میں ہماری موجودہ نسل کی خاموشی سے ٹرانسفارمیشن کی جا رہی ہے، ان کے دلوں میں، ان کے دماغوں میں، ان کی شخصیات میں تبدیلی لائی جا رہی ہے۔ اور اگر یہ ٹرانسفارمیشن اسی طرح بلا رکاوٹ جاری رہی تو عنقریب ایک بہت بڑی تباہی آئے گی، اور جدید نسل، نوجوان نسل اسلام اور معاشرتی روایات سے مکمل طور پر باغی ہو جائے گی۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ میوزک کا انسانی شخصیت سے تعلق کیا ہے، اور یہ تعلق سمجھنے کے لیے آپ کو پہلے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ موسیقی انسانی دماغ پر بالکل ہپناٹائز کر دینے والے انداز میں اثر کرتی ہے۔ ہپناٹزم ایک خاص نفسیاتی ٹیکنیک ہے جس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں تکرار یعنی ریپیٹیشن سے کام لیا جاتا ہے۔ ایک ہی بات انسان کو بار بار سنائی جاتی ہے، اور یہی ریپیٹیشن میوزک اور گانوں میں سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے۔ زیادہ دیر تک ایسی ریپیٹیشن کے اثرات کے تحت رہنے سے انسانی شخصیت پر جادوئی قسم کے یعنی ہپنوٹک قسم کے اثرات آتے ہیں۔ مثال کے طور پر طبلے کی تھاپ کو مسلسل سننے سے انسان کے شعور کی حالت میں عارضی طور پر تبدیلی آ جاتی ہے، اور وہ شعور کی حدیں کراس کر کے لاشعور میں یعنی ایک انکانشیس اسٹیٹ میں پہنچ جاتا ہے۔ اس تبدیلی کی وجہ سے دماغ پہ ہپنوٹزم جیسی کیفیت طاری ہوتی ہے، اور اس کیفیت میں دماغ کو جو پیغام بھی ملتا ہے دماغ اسے بغیر کسی ریزسٹنس کے قبول کرنے لگتا ہے۔ میوزک کی وجہ سے پیدا ہونے والے اس ہپنوسس کو سجسٹیو ہپنوسس کہتے ہیں، یعنی پہلے ایک تھاپ کے ذریعے، ایک ردم کے ذریعے، چاہے وہ طبلے کی تھاپ ہو، چاہے ڈھول کی ہو، چاہے ڈرم کی ہو، چاہے گھنگرو کی ہو، پہلے دماغ کو ہپناٹائز کیا جاتا ہے، یعنی انسان کو لاشعور کی طرف لے جایا جاتا ہے، اور جب وہ شعور اور لاشعور کی حد کراس کر لیتا ہے تو اس کے بعد جو کچھ وہ سنتا ہے وہ لاشعوری طور پر اپنے اندر خاموشی سے بنا کسی مزاحمت کے اتارتا چلا جاتا ہے۔ یہ سارے اثرات گھنگرو کی چھن چھن، ڈھول کی دھمک، گھنٹی کی ٹن ٹن کی آواز سے مختلف انداز میں پیدا ہوتے ہیں، اور اس طرح کے ہپنوٹزم کو برین واشنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ناظرین، آج کل جس قسم کی پاپ میوزک مارکیٹ میں پیش کی جاتی ہے اس میں ایسی میوزک نوٹس استعمال کی جاتی ہیں جو انسان کو جنسی طور پر ایب نارمل کرتی ہیں۔ مغرب کے ایک بہت بڑے میوزیشین لیونارڈ مائر نے کہا تھا کہ ہم میوزک کو اس طرح ترتیب دیتے ہیں کہ کچھ راگ یا گانے کے کچھ الفاظ تھوڑی بہت تبدیلیوں کے ساتھ بار بار ریپیٹ کیے جاتے ہیں۔ گانے کے اصل راگ اور بول گانے کے دوران بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں، واپس آتے ہیں، جس سے سننے والے کو ایک طرح کی عادت پڑ جاتی ہے، اور پھر اسے وہ سننے سے سکون ملنے لگتا ہے، ایک طرح کا نشہ۔ دوسری اہم چیز جو انسان کی خاموش برین واشنگ کر دیتی ہے اور وہ انسان گمراہ ہو جاتا ہے، وہ آواز اور سماعت کا آپس میں تعلق ہے۔ اگر آپ نے آواز کی قوت کا اندازہ لگانا ہو تو سمجھیں کہ ہر جاندار آواز کے ذریعے کنٹرول ہوتا ہے۔ کائنات کی ابتدا بھی کن کی آواز سے ہوئی تھی، اور کائنات کے خاتمے کا آغاز بھی سورہ اسرافیل کی آواز سے ہوگا۔ جانور اپنے مالک کی آواز کے ذریعے کنٹرول ہوتے ہیں، اور انسانوں پر بھی مختلف آوازیں مختلف انداز میں اثر ڈالتی ہیں۔ جیسے دھماکہ سن کے ہم ڈر جاتے ہیں، بجلی کی کڑک سے گھبراہٹ طاری ہوتی ہے، پرندوں کی آوازیں دماغ پر اچھا اثر ڈالتی ہیں، اور یہ چند مثالیں ہیں سماعت اور آواز کے تعلق کی۔ اسی طرح میوزک بھی آواز ہے، گانا بھی آواز ہے، تو جب یہ دونوں آوازیں مل کر انسانی دماغ پر اثر انداز ہوتی ہیں تو اس کے اثرات بڑے دیر پا ہوتے ہیں۔ میوزک کے مختلف آلات کا ردم اور انسانی دل کی دھڑکن کا بھی آپس میں گہرا تعلق ہے۔ انسانی دل 1 منٹ کے دوران 60 سے 100 مرتبہ دھڑکتا ہے۔ پاپ میوزک میں بھی میوزیکل انسٹرومنٹس پر جو بیٹس لگائی جاتی ہیں وہ 60 سے 100 کے درمیان رکھی جاتی ہیں، تاکہ ایک ہی وقت میں نہ صرف انسان کا دماغ بلکہ دل بھی قابو میں رہے، اور انسان رفتہ رفتہ اپنے دماغ پر اپنا کنٹرول کھو دیتا ہے
और जो जज्बात ईमान और दीन से मुताल्लिक होते हैं वो कमजोर पड़ जाते हैं। आपने देखा होगा कि म्यूजिक के नाम पर आजकल कुफरिया कलमात बोले जा रहे होते हैं और उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा होता। नाजरीन, पूरी की पूरी पॉप म्यूजिक इंडस्ट्री दरअसल सॉफ्ट एंड साइलेंट ब्रेन वॉशिंग का एक ऐसा मंसूबा है जिसके असरात सामने आने तक हमारी नई नस्ल तबाह हो चुकी होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक का मफहूम है कि मेरी उम्मत में ऐसे लोग होंगे जो शराब पिएंगे, उसको उसके नाम के अलावा दूसरे नाम से पुकारेंगे। उनके सरों पर मौसीकी और गाने के आलात होंगे और वो गाने वालियों को सुनेंगे। अल्लाह ताला उनके नीचे से जमीन को शक कर देंगे और उनमें से बाज को बंदर और खंजीर बना देंगे। यानी 1400 साल पहले हमें आगाह कर दिया गया था कि एक वक्त आएगा जब हैंड्स फ्री और हेडफोन्स आएंगे, लोग उन्हें अपने सर पर चढ़ाकर उनके जरिए म्यूजिक सुनेंगे, और आज वो वक्त हमारी आंखों के सामने है। कोई इंसान आपको ऐसा नजर नहीं आता जो हैंड्स फ्री या हेडफोन के जरिए म्यूजिक ना सुनता हो। कानों में लगाई जाने वाली ब्लूटूथ डिवाइसेस और म्यूजिकल ईयर प्लग्स सब इसी की मिसालें हैं। तो नाजरीन, नई नस्ल को बताइए कि जिस खराफात को वो म्यूजिक के नाम पे सुन रहे हैं वो दरअसल उनका ईमान, उनका दीन तबाह करने का एक आलमी मंसूबा है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिए, अपनी राय का इजहार जरूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।